الحمد للہ حمدا طیبا کثیرا للہ الواحد القہار، الصلاة والسلام علی النبی الامی المختار وعلی آلہ واصحابہ الابرار الاخیار الی یوم القرار۔ اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین، صدق اللہ مولانا العظیم۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد قد ضاقت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی یاسین وہی طٰہٰ وہی فرقان، وہ دانا سبل ختم الرسل مولائے کل جسم، وہ دانا سبل ختم الرسل مولائے کل جسم، غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، یاد اس کی اپنی عادت کیجیے۔ گرامی قدر علماء کرام، بزرگان دین، نوجوان دوستوں، نونہال بچوں، عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم جی پیدائش ان حضور جی تشریف آوری کے ان قریب ہن جگت میں 1500 ورے تھی رہا ہے۔ ہن موقع تے سجی دنیا میں سجے جگت میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی عید میلاد دھام دھوم ان شان و شوکت کے ساتھ منائے میں اچھی رہی ہے۔ حقیقت یہ ہے، ما ام مدحت محمدم بمقالتی لیکن مدحت مقالتی بمحمدی۔ آقا دا وانکھان کرے وارا، حضور جی تعریف نے توصیف بیان کرے وارا، حضور جی شان نے عظمت بیان کرے وارا، جیکی پن حضور جے نالے تے بیان کرے میں اچے کرو حضور جو مرتبہ انتی ودارے تھی، کرو آقا جے مرتبے میں اضافہ تھی، کرو حضور جی شان انے شوکت میں 4 چندر لگے۔ ایڑو نہیں، ایکڑو شاعر کہیں ما ام مدحت مقالتی بمحمدی، یعنی آؤ مجھے تعریف انے مدح و ثنا جے سنائیاں، ان سے حضور جو مقام نے مرتبہ کا ودارے نہ تھیے، پر مجھے جکی گال انے مجھو کلام ہے، ان جو مقام نے مرتبہ ودی ونی جے میں حضور جی تعریف انے توصیف بیان کرے میں آتی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جی عید میلاد جوں 12 تقریروں پانکے حاضری ڈنے جی اللہ دی توفیق سے، یعنی حضور جے جوڑے جی خیرات سے، نالے نے مصطفیٰ جی خیرات سے اللہ توفیق دیئے، تو 12 کلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے نالے تے پاں وقت کری۔ وچار کریاں تو چالو کیا تھی کریاں، چالو کیا تھی کریاں،
साओ सच्ची ॻाल्हि ई है जो ताजदार मदीना आमिना ने अब्दुल्ला दा लाल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं जी सीरत यानी जीवन चरित्र पैदा थिया त्यांथी करे ने दुनिया में जाती पर्दो फरमायो त्या सूदी जेकी की आप क्यों इनके जीवन चरित्र चवा सीरत इनजा ॿिया पण कई गोशा आहिनि पर सीरत नबी बयान करे वारो माण्हू इंसान उलमा लिखनि था जो उनजी मिसाल उन माण्हू जी आहे जेको हिकिड़े आलीशान बगीचे अने बाग में हलियो वञे दुनिया में बाग अनोखा निराला शानदार वॾा वॾा बगीचा इन धरती मथे मौजूद है इंसान बनायो है हिकिड़ो बगीचो ॾिठो आहे मैसूर में वृंदावन गार्डन ऐं नेरो तो ताजुब थी वञे बगीचो इनके जवा हिकिड़ो अहिड़ो कोई बेमिसाल बगीचो हुए उनमें नेरे वारो बगीचे में वञे तो वीचार में पे भला नेरिया करो हिकिड़ो कोला गुलाब जा फुल नहीं हिकिड़ो कोरा मोगरे जा हिकिड़ो कोरा यास्मीन जा फुल नहीं अलग अलग जात जा फुल पिन जी खुशबू महकाए रहिया आहिनि हिकिड़ो कोरा हुंचा आहिनि हिकिड़ो कोरा अलग अलग किस्म जूं वेलूं आहिनि फल फूल अने फ्रूट आहिनि पानी जा झरना फुआरा यानी मड़े बाग बगीचे जो नजारा मौजूद हुए तो अने नेरे वारो विचार करे जो भला कहीं के नेरिया समझो था बगीचे में बस आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी सीरत इनकी मिसाल एड़ी जाए जब बयान करे वारो विचार करे जो बयान क्या थी चालू करिया आमिना जे घरे नन्हे मुन्ने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जन्म थियो पैदा थिया अने सर सजदे में रखियो आला हजरत फरमाइए था पहले रोजे पे पहले सजदे पे रोजे आजल से दारूद धरती ते पग रखो अने रब के सजदो क्यों पहले सजदे पे रोजे आजल से दारूद यादगारी ये उम्मा पे लाखों सलाम पैदा थियो अने सर सजदे में रखियो इन याद के याद ताज़ा करियो कि हजरत माई हलीमा जी बकरियों मुस्तफ़ा चारियों हथ जो इशारो क्यों अने चंदर जा बोटो कर थिया इन जो बयान थिए कि सूरज गुरूब थियो अने मुस्तफ़ा जे इशारे ते पाछो सूरज धरती मथे पाछो आयो अबू जहल जे हाथ में तकरियो हुजूर जे इशारे से कलमा पढ़ियो ई बयान करियो कि हुजूर जी अंगरीअ में जाती पानी जा चश्मा जारी थिया ई बयान करे मुर्दे के इशारों क्यों जिंदा थिया ई बयान करियो कि कायनात में लगभग 24,000 मौजूदा मुस्तफ़ा बतायो इन जो बयान करे यानी सीरत जो हर मौजू बेमिसलो बेमिसाल है मौजिजा समझो तो मौजिजा इमाम नबहानी रहमतुल्लाह अलैह लिखे था आदम अलैहिस्सलाम उठा थी करे ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम सूदी अल्लाह ताला तमाम अंबिया के मौजिजात देने हर नबी हर पैगंबर के मौजिजा अल्लाह पाक देने पर मौजिजे की संख्या केक नबी के हिकड़ो मौजिजो के 2 3 4 5 6 7 8 9 मिनी थी वदारे मौजूदात अल्लाह ताला हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अता के 9 मौजूदात
9 आयात जंहिंखे चइनि था 9 मोजिज़ात। हाँ, ई अलॻि वस्तु आहे कि हिकिड़ो मोजिज़ो कई हिकु वक़्तु वकाए में आयो, पण क्वालिटी अने क़िस्म 9 मोजिज़ात वधारे में वधारे मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम। असांजे आका जी ॻाल्हि करियूं, इमाम नबहानी पंहिंजी सदी जा मुजद्दिद फरमाइनि था ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह ताला 24,000 मोजिज़ा अता फरमाए। 24,000 मोजिज़ात ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिन जगत में नेरे वारे के बताएं। यानी आप जी जिंदगी जो हर पहलू बेमिसलो बेमिसाल, जिधर जिन एंगल थी नेरी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो अने अज शुरुआत कहनी है उन टाइम थी कि टाइम न हो, उन वक्त थी कि वक्त पर न हो, उन घड़ी थी कि घड़ी जो वजूद न है, उन डी की गाल करियो डी पर न है, उन महीनों ने साल पर न है। हिन कायनात में कोई वस्तु जो वजूद न है। इतने सूजी के सिज अने चंद्र, तारा, जमीन अने आसमान, शजर अने हजर, लोहो कलम, इंसान अने जिन्नात, बे मखलूक, कायनात में कोई चीज जो वजूद न है। तने केर है? हिकिड़ो अल्लाह है। अल्लाह पाक हिकिड़ो। अल्लाह ताला रब उनके जवाजे अजली अने अबदी। अजली उनके जवाजे अल्लज़ी ला बिदायत लहू, अने अबदी उनके जवाजे अल्लज़ी ला निहायत लहू। जंहिंजी न इब्तिदा हुए न जंहिंजी इंतिहा, इनके रब जवाजे हिकिड़ो अल्लाह पाक अकेलो। अल्लाह जी ज़ात ॿियो कोई न, कोई हिकिड़ो थियो। कितना वरे थिया हूंदा? आके अॻियां हिसाब बताइयां तो कितना वरे थिया। हिकिड़ी हदीस है, हदीस कुदसी, कुन्तु कंज़न मख़फ़ियन फ़अरदतु अन उरफ़ा फ़ख़लक़तु मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औ कमा क़ाल। अल्लाह ताला चए जो आऊं हिकिड़ो छुपेलो खज़ानो होसे। अल्लाह खज़ानो अने छुपेलो। खज़ानो ज़ाहिर में वे तो मरे ॾिसे, पर खज़ानो मख़फ़ियन, कोई नेरे वारो ॾिसे वारो न हुए तो कदर कीमत कीअं थी। अल्लाह चवंदा उहो खज़ानो होसि। फ़अरदतु अन उरफ़ा, अल्लाह ताला चए मुंहिंजी मशीयत फ़ैसिलो कयईं, मुंहिंजी इच्छा थी। अल्लाह ताला चए मुंहिंजी इच्छा थी जो आऊं कंहिंखे बनाया जंहिंजे कारण मुंहिंजी मारिफत थी। कोक मूं के सुञाणे, कोक मुंहिंजी मारिफत हासिल करे, ई इरादो कयो। सौथी पहला वो करो कि अल्लाह पाक फ़ख़लक़तु नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हिन कायनात में मिली थी पहला, हिन जगत की सौथी पहली मखलूक अल्लाह ताला पंहिंजे आका मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर के बने। नूर मोहम्मदी कायनात जी पहली मखलूक। हुजूर पिन चवनि था अव्वल मा ख़लक़ल्लाहु नूरी व कुल्लुल ख़लाइक़ मिन नूरी। अल्लाह ताला कायनात में मिली थी पहला मुझे नूर पैदा कयईं, अने सॼी मखलूक के अल्लाह ताला मुझे नूर में जा बनाए। अल्लामा आसी गाज़ीपुरी चयो जो शय तेरी निगाह में आए दरूद पर। अल्लाह वारा चवनि था न कोई रूपारी वस्तु नहीं रहो तो दरूद पढ़ो। पुरीला भाई दरूद मुस्तफा मथे। रूपारो तो इंसान पण हुए, मकान पण हुए, जायदाद हुए, प्रॉपर्टी हुए, दागीना हुए, कोई पण वस्तु हुए, गमेन चीज के ॾिसो तो नबी मथे दरूद पढ़ो। पुरीला जो शय तेरी निगाह में आए दरूद पर, हर जुज़ व कुल है मज़हर अनवार मुस्तफा। इतने ना जो कायनात की दरेक वस्तु नूर मोहम्मदी में जाती पैदा थी है, तो हुजूर जे नूर में जा बनई है तो हुजूर मथे दरूद पढ़ो हर खूबसूरत चीज के नेरे।
حضور چون دریک وستو تھی پہلا اللہ تعالیٰ مجھے نور کے بنائے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی ایک حدیث بڑی مشہور ہے. حضرت جابر حضور کے پوچھو جو یا رسول اللہ تعالیٰ منی تھی پہلا کن وستو کے بنائے؟ یہ کائنات، یہ سار کائنات، یہ دھرتی ہے نا، یہ دھرتی 5 دن زمین متے ہوں، یہ جاپان تھی کرے نا امریکہ سنتے دھرتی لگ بھگ 72% پانی، 28% کوری زمین. یہ زمین پاؤں اٹھائے ہوں یہ 28% ہے. 72% پانی ہے دھرتی ماتھی. یہ زمین ہے. یہ زمین کتری ہے آوا کے جہاں، یہ کائنات کتری وسار ہے. زمین کی حیثیت کرو ہے جہاں سو مجھو نالج ہے نا آؤں سمجھا تو مثال دیا تو یہ جو ہولن جے میں پاؤں اٹھائیں، یہ ہول میں پاؤں اٹھائیں، ان میں ہکڑو باجر جو دانو پا رکھوں تو سجے ہول میں باجر کے دانے کی حیثیت کرو ہے کتنا ٹکا لکھائی؟ 0.00000.1 انتی پن وہ چھو ہیڈے وڈے ہول میں باجر جو دانو ہی وسار کائنات اللہ تعالیٰ پن کی قدرت سے بنائے، ان کے سامنے زمین کی حیثیت اتری جائے انتی پن وہ چھو ہے. اللہ تعالیٰ یہ مرے چیزوں بنائے، سوچ ہی پہلا کرو بنائے. حضرت جابر بن عبداللہ رسول اللہ کے پوچھو تانے آقا فرمایا ہوں جابر سوچ ہی پہلا اللہ تبارک و تعالیٰ توجہ نبی کے نور کے بنائے. ان دانے نہ سج نہ چندر نہ انسان نہ فرشتہ نہ جنات، کائنات کی کوئی چیز نہ ہوئی، سوچ ہی پہلا اللہ توجہ نبی کے نور کے بنائے. تو حضور علیہ السلام جو نور ہن کائنات کی پہلی مخلوق انہیں خدا جی سنان اگر کہیں کہ نصیب تھی ہے تو سوچ ہی پہلا نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تھی. آنکھ کی چون جڑا حساب کیلکولیشن میں اموک اج کل جا نوجوانے کے ودارے انٹرسٹ ہوئے بلا چوتھا کھڑا مولانا ورے کتنا تھا 100 200 500 1000 2000 ہے وہ تو کروڑیں جی وہ گالا لی تھی. تو حضور علیہ السلام کی حدیثیں میں ایک حدیث سامنے آتی تھی. حضرت جبریل علیہ السلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک وقت آیا. جبریل اچھا ہمیشہ ڈیوٹی لگے لی. حضرت آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبریل کے سوال کیا سن جا غور سے سن جا. کم امرت یا جبرائیل، اے جبرائیل مجھے خبر ہے آدم علیہ السلام کرام تھی وٹا تھی کرے نہ موسو تھی دھرتی میں تھی جیتی کی پیغمبر آمنے انبیاء آیا، ان تمام پیغمبریں وٹے وہی کھنی نے تو آوے تھے. دھرتی جو ہر دور ہر زمانوں ہر وقت تو جو ڈٹھل پر ایتا چو جو بلا تو جی عمر کتری ہے. رسول اللہ جبریل علیہ السلام جو پوچھو. جبریل علیہ السلام عرض کروں یا رسول اللہ مجھے ودارے کا خیال نہ ہے تو تھوڑو سمرے تو چوتھے حجاب میں ہی متھے جو کوئی علاقہ ہے نا یہ حجاب جوا دے. یہ مولانا صاحب نے اہل علم اٹھائیں یہ دھرتی جو کوئی نا پاں ہڈا تھے متھے ونن تو لیول جا الگ الگ نالا آئیں. یہ پانچ جتے ہیں دھرتی متھے ان کے عالم ناسوت چوا دے. عالم ناسوت دھرتی متھے انسان میں ہوتے. کوئی عالم ملکوت متھے فرشتے نہیں جگہ، وہ عالم لاہوت، وہ عالم ہاہوت، وہ لوہو قلم عرش کرسی ہی مرے متھے کروڑوں کلومیٹر مائلیں کی گال. تو چوتھو حجاب یعنی گھنا اونچائی بلندی متھے. آنکہ خبر ہے اج کل جی سائنس کو ہے نا یہ گنت بتائے تھی سج ہے نا جو سج یہ زمین تھی 9 کروڑ 60 لاکھ مائل چھٹ ہوا ہے. 9 کروڑ 60 لاکھ مائل سج ہن دھرتی تھی. سج تو گھنے نیچے ان
थी त घणे पोइ अॻियां दुनिया आहे, काइनात आहे। हज़रत जिब्राइल चइनि चौथे हिजाब में या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम हिकिड़ो तारो चमकियो हुते, ऐं ॾिठो हुते। जिब्राइल चवनि था अल्लाह मूंखे बनाए, ऐं हिकिड़ो तारो ॾिठो हुते। ई तारो अहिड़ो हो कि हिकिड़ो वक़्तु चमके पोइ गायब थी वञे। 70,000 वरे पुठियां पाछो ॾिसाजे, केतिरा 70,000 वरे गायब रहे। 70,000 वरे पुठियां पाछो हिकिड़ो वक़्तु उन तारे जो दीदार थिए, पाछो गायब थिए। तैयार पाछो 70,000 वरे निकिरी वञे ते पुठियां ॾिसाजे। 70,000 वरे में हिकिड़ो वक़्तु, 1,40,000 वरे निकिरे तॾहिं ॿियो वक़्तु, 2,02,000 वरे निकिरे तॾहिं टे वक़्तु, 2,80,000 वरे में 4 वक़्तु। ई हिसाब बने थो। जिब्राइल चयो या रसूल अल्लाह, ई तारो चौथे हिजाब में 70,000 वरे में हिकिड़ो वक़्तु इन जो दीदार थियो थे, पाछो गायब थिए। तैयार 70,000 वरे पुठियां ॾिसाजे। अगर मुझी उम्र आए पुछो था तो आए मदीने वाला आका सुनो, मुझी जिंदगी में इन तारे के आओ 72,000 वक़्त ॾिठो है। 72,000 वक़्त चमकियो है मुझी जिंदगी में ई तारो। कितना वरे थिया? कैलकुलेटर आवटे वे न, मोबाइल जी कैलकुलेटर में लॻंदो, बाक़ी नंढे कैलकुलेटर जो कम न आहे। 5 अबज ने 4 करोड़ वरे थियनि था। कितना? 5 अबज ने 4 करोड़ वरे थियनि था। जिब्राइल एतरी उम्र होता है। रसूलुल्लाह को जो मुस्कुराया, फतबस्समा औ कमा का व इज्जत रब्बी अना ज़ालिकल कौकब। ऐ जिब्राइल 72,000 वक़्त तू जिन नूरानी तारे के ॾिठे ऊ आओ उसे आने मुझो नूर हो। उतारो नूर मोहम्मदी हो अला साहिब हसलातु वसलाम। तो ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह तबारक व तआला कितरो जल्दी बनाए अने कायनात में कॾे मुस्तफ़ा जो नूर बने हुए आके अंदाज़ो अचे जो। बाज़ उलमा हिकिड़ी अॻियां रिवायत लिखो है मौलाना साहब कि हज़रत जिब्राइल हुजूर जी बारगाह में सवाल क्यों, मशहूर हदीस से एतरी जाए। अॻियां बाज़ उलमा लिखियो आयो जिब्राइल पुछो जी या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ऐं चौथा जो तारो आऊं होसे 70,000 वरे में हिकिड़ो वक़्तु दीदार थींदो हो तो आका ई त फरमायो 70,000 वरे ऐं ॾिसाणा न ते तॾहिं किॾा हुआ। ॻाल्हि सम्झ में अचे थी? हिकिड़ो वक़्तु दीदार थियो त ॾिसाणा ते पोइ 70,000 वरे गायब, त एतिरा वरे मुस्तफ़ा ऐं रिया किॾा ते? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों रिवायत में सरजमीन अर्श मथे अल्लाह जी बारगाह में आऊं सजदे में रोंदो हुउसि। हिकिड़ो सजदो मुस्तफ़ा जो कितने वरे जो? 70,000 वरे जो। हिकिड़ो सवाल जो तव्हांखे जवाब ॾियां, ये जो को फिरका है न, फिरका इनमें हिकिड़ो तबलीग जमात, इन्हीं जो हिकिड़ो फिरको आहे, इन्हीं जे आलिम जो अक़ीदो आंखे जां तबलीग जमात जो अक़ीदो ही है कि नबी अने उम्मती, नबी जो मर्तबो वधारे उम्मती जो ओछो। अमल में उम्मती वधी वञे पर मर्तबे में नबी वधी वञे। ये नहीं जो अक़ीदो है तबलीग जमात वारनि जो। एतिरे अमल उम्मती जो वधी वञे पर मर्तबो नबी जो वधी वञे। पोइ दलील ॾियनि था कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमाज कितना वरे पढ़े आई? सन्ने नबवी 12 में नमाज फर्ज थी, मेराज जी रात। अल्लाह जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में हुआ तो लगभग 11 वरे नमाज पढ़िया, नमाज फर्ज थी तंहिं पुठियां 11 वरे। उम्मती कई 100 वरे सूदी नमाज पढ़िया आहिनि, नेरो उम्मती जी नमाज वधी वई। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कना उम्मती जी नमाज़ ने इबादत वधी वई।
حضور علیہ الصلوۃ والسلام زندگی میں 9 ورے روزہ رکھوں، 9 ورے پوری ذمہ داری سے جانا، 9 ورے رسول اللہ روزہ رکھوں۔ امتی کئی کہڑائیں کہ 50-60 ورے سوندے روزہ رکھیں تھا، امتی جو عبادت ودی ہوئی۔ اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں 4 عمرہ کیوں، کئی مارو اہڑائیں جو کہ 5 عمرہ کریں تھا۔ اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں ایک وقت حج کیوں، کئی ایڑا خوش نصیب ہیں کہ بار بار ان کے حج کرے جو موقع اچے تو دلیل ہی دینو ہے کہ بھئی امتی عمل میں ودے پر مرتبے میں نبی ودے۔ انہی کے کو چھے کہ حضور جی عبادت آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرزمین عرش متے نور مصطفیٰ دو ہکڑو سجدو 70,000 ورے دو انہیں ایڑا مصطفیٰ 72,000 سجدہ اللہ دی بارگاہ میں کیوں آیا۔ ہکڑے آنکہ بخاری شریف کی حدیث سے اڑا حوالو دیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کی چون وٹھے وٹھے نماز نہ پڑھو، فرض نماز عذر وگر وٹھے وٹھے نہ تھی، سنت موقدہ پر اوبی ہوئی تھی، وطر پر اوبی ہوئی تھی، پر نفل نمازن ای وٹھے وٹھے تھی سکے وہی نے نفل نماز آئیں پڑھی سکو تو۔ پر علماء لکھیں تھا اگر عالمی جی صحبت ہے نا علماء کے سنوتا تو سن جا جو نفل نماز وٹھے نے وہی نے پڑھو تو ثواب اج تھی ویندو، اج ثواب ٹائم اترو لگے پڑھو ہی جائے خالی اوبو نہ تھیڑوں پہ وٹھے وٹھے پڑھو اترا اج ثواب، ابھی نہ پڑھو اترا ڈبل ثواب۔ ای کیلکولیشن ہے۔ ایک وقت حضرت عبداللہ بن عمر بخاری شریف کی حدیث ڈٹھوں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وٹھے وٹھے نفل پڑھی رہا ہے، عرض کنیے تا یا رسول اللہ آئیں تا چوتا جو نفل وہی نے پڑھو تا اج ثواب، آئیں پنڈ وٹھے وٹھے پڑھو تا نڈی عمر ہوئی نا بچپن وہ شوق ہو سکے جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ سجو نے اد امت لا کرے نا اسان لا کرے نا اد کی نے مڑے پورو ثواب اللہ تعالیٰ آسان کے عطا۔ یہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے۔ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو نور پاک اللہ رب العزت کائنات میں منی تھی پہلا بنائے، وہ اللہ جہاں سودی چاہیں اللہ جی مرضی تھی کیا سودی چوتھے حجاب میں نور محمدی اللہ صاحب الصلاۃ والسلام ہو، کوئی کئی ایک مخلوق بنے، خالی کتابیں میں 4 مخلوق جو لکھ ہے، 4 ایکڑا انسان، فرشتہ، جنات اور حیوان۔ حیوان پانچ سامی جناور، جنات دھرتی میں انسان کی پہلا آیا ہیں دھرتی متھے، فرشتہ پانچے بیگا آئیں پانچی سیوا میں کئی انسان کی خدمت متھے اللہ تعالیٰ فرشتیں کے متعین فرمائیں۔ تو یہ 4 مخلوق جیسے پانچوں واسطوں ہے دھرتی متھے ہی پانچوں واسطوں انہی جنال آئیں، باقی ایڑو 1000 قسم کی مخلوق اللہ تعالیٰ بنائیں جن جو علم اللہ کے آئے ہیں ان کے رسول کے، ہن تمام مخلوق میں جن تانے انسان کے بنائے جیواری آوے، اللہ تعالیٰ انسان کے افضل المخلوقات بنائے۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہکڑی جگہ کرمنا بنی آدم، اللہ تعالیٰ کہیں جو اولاد آدم کے مکرم یعنی عزت وارو بنائے اسے، یعنی انسان کے خاصی صورت میں اللہ تعالیٰ بنائے، یعنی تمام مخلوقات میں افضل ترین مخلوق انسان کے اللہ پاک بنائے۔ ہمیں نور محمدی جو کو کروڑوں اربوں ورے پہلا جن کی تخلیق اللہ تعالیٰ فرمائے ہوئے ہیں، ان نور محمدی کے انسانی لباس میں دھرتی تے ہلائیں ہوئے ہی حضور جی میلاد شروعات یہاں تھی نور تے کروڑوں ورے دے گیا، پر ان نور محمدی کے ان نور ان لائٹ ان پرکاش کے انسانی شکل و صورت میں دھرتی تے اللہ تعالیٰ ہلے گی منشا بنائے، جو لباس بشری میں نور محمدی اچے تو اللہ تعالیٰ سوتھی پہلا حضرت آدم علیہ السلام کے بنائے۔ آدم علیہ السلام بنیا انہیں
धरती मथे आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पोइ आया, पहला आसमान मथे हुआ। अल्लाह ताला तखलीक के बॉडी बनाए में आवे, जिनटा ने रूह वधे न अल्लाह पाक रूह, अल्लाह ताला पंहिंजे दस्ते कुदरत से आदम अलैहिस्सलाम के बदन में रूह वधन। आदम अलैहिस्सलाम अखियूं खोलियो, माण्हू आरस मोड़न थी वेठा, अने पां बच्चो पैदा थिए हिकिड़े ॾींहं जो ॿुॾीअ जो पहला बान न हुए, लाचार हुए, ई न। अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम के बनाए तो पूरा मुकम्मल इंसान बॉडी, अने 9 फुट लंबाई, पूरो बदन आकार सलामत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बनया। आरस मोड़ो, सौथी पहला मथे निगाह कयो, आदम अलैहिस्सलाम मथे नेरो तो लिखेलो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मथे लिखेलो। आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिनका ने पैदा थिया तो अल्लाह जो मशीयत जो फैसलो ही हो कि नूरे मोहम्मदी इंसानी रूप में धरती मथे अचे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर पणे अने नूर पणे, बो गालियों कुरान से साबित थी। अगर कोई ई कहे तो हुजूर बशर नहीं, इंसान नहीं, तो मोमिन ना है। कुरान से साबित है, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम। अने कोई ई कहे तो हुजूर नूर नहीं, वो मुसलमान नहीं, मोमिन नहीं। इसलिए इतने ला जो कुरान के कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, अल्लामा कस्तलानी कहता अल मुराद बिल अव्वल हुवा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बिसानी अल कुरान कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, जो मतलब मोहम्मद मुस्तफा यानी किताब मुबीन से मुराद कुरान मजीद है। ये मुफस्सिरीन ने फरमाया है। बहरहाल तो अल्लाह फैसलों के जो इंसानी लिबास में हुजूर धरती मथे अचे तो नूरे मोहम्मदी जो को तोते हिजाब में हो, इनके अल्लाह तबारक व ताला हजरत आदम की पेशानी में रखें। पेशानी आदम में नूर मोहम्मदी रखे में आयो। अलग अलग रिवायतों में पहला चलता तो पुठ में नूर मोहम्मदी, पीठ में वो आदम अलैहिस्सलाम। फरिश्ता हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पुठिया घेरे जा घेरा इन नूर मोहम्मदी की जियारत ला करे, हजारों लाखों करोड़ों फरिश्ता आदम अलैहिस्सलाम पुठिया फिरे आते। आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के पूछे था मौला ही फरिश्ता मुँह पुठिया कि तोजी पुठ में जो को मुझे महबूब जो नूर है उन ला करे ने, उनकी ताज़ीम उनके अदब ला करे ने कि मौला आऊं पण इच्छा तो जो आऊं पण उनकी ज़ियारत करिया, कारण के आरिसा दवा पुठ में जो को वस्तु हुए उनको दीदार कड़ी रीते थी। अल्लाह तबारक व ताला हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाखून में नो पांच होता नहीं, इन नो में नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ट्रांसफर के मुंतकिल के। आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहली वक्त पंहिंजे अल्लाह के महबूब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूर की जियारत किया, अने एडी चमक एडी लाइट हुई जो अल्लाह जो हुक्म न आयो, केदा थी ऑर्डर न थो, पर बेसाख्ता हुजूर जे नूर के नेरे ने आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम चुम्यो अने अक्स लगाए। तो हुजूर जे नाले मथे चुमणो आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी सुन्नत सौ थी पहला। पोए आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी पेशानी में अल्लाह तबारक व ताला नूर मोहम्मदी रखें। धरती ते आया आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जा लगभग 40 पुत्र थिया। अलग अलग रिवायतों बाद में है कि 40 में 20 पुत्र अने 20 धीरू अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम के देने। उनमें नूर मोहम्मदी, कारण के नूर मोहम्मदी तो हिकड़ी नस्ल में जाती धरती ते अचे वारो हजरत शीश अलैहिस्सलातु वस्सलाम आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जा जो को पुत्र वा फजम वा, उन्हीं जी पेशानी में आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो नूर आयो। आदम अलैहिस्सलाम मिनाते मुंतकिल जो नूर मोहम्मदी अला साहिबी अस्सलातु वस्सलाम, यानी ई नूर मोहम्मदी जो सिलसिलो हजारों वरे सूदी पे पुठिया पुत्र पोतरो पर पोतरो एड़ी रीते मुंतकिल थींदो थींदो आका
کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ کی پیشانی میں حضرت عبداللہ وٹا حضرت آمینہ کی شکم پاک میں انہیں اج تھی 1500 ورے پہلا ربیع الاول کی 12 تاریخ مکے کی دھرتی متھے حضرت آمینہ کے شکم میں جا ننے مننے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے روپ میں ان نور محمدی جو ہند دھرتی متھے اظہار تھی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی ایڑی شان و شوکت ایڑی عظمت ایڑی فضیلت عطا فرمائیں جب کائنات جا تمام درجہ اللہ تعالی محمد مصطفیٰ جی جھولی میں وجھی دے یہ کیوں لیول بتائیں لیول مخلوق دو. مفتی احمد یار خان صاحب چرچا کیوں آئے ہیں جی یہ دھرتی متھے منی تھی ودارے افضل جو سرشٹی یعنی جاندار جے میں سائے یہ پائنا یہ لکڑیوں کاٹھیوں ککرا مٹی ان کنا تھی جو سرشٹی جو کو ہے جاندار ان کے اللہ تعالیٰ افضل بنائے. وہ جاندار جگہ ان منی میں جاتی انسان کے اللہ افضل بنائے. انسانے میں اللہ تبارک و تعالی ایمان وارے کے افضل بنائے. ایمان وارے میں جا رہا وری جو کو صالح انے نیکو کارے انہی کے اللہ افضل بنائے. نیکو کارے میں اولیاء اللہ کے اللہ افضل بنائے. انے ولایت جو لگ بھگ 14 درجہ ہے جہاں سودی مجھے مطالعہ ہے 14 درجہ ہکڑو بیو ترو چار ہی 14 درجہ ہیں. انے ولایت کے درجے پٹھیا غوث کتب اودال اوتاد ابدال نجبہ نقبہ قلندر خواجہ یہ مڑے الگ الگ درجہ ہیں ولایت جا. یہ ولایت جو درجو غوث مت پورو تھیے تو غوث مت ان میں پر ورے غوث اعظم منی تھی افضل. یعنی غوث اعظم پٹھیا مقام نبوت ہے نبی پٹھیا رسول پٹھیا اولو العظم رسول ہی لگ بھگ 28 درجہ ہے 28 درجہ. یعنی سوتھی پہلا خیر الانبیاء والمرسلین تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو سوتھی ودارے مقام نے مرتبہ اللہ تعالی حضور کے عطا فرمائے. ایڑو جو حضور جے مقام نے مرتبے جی گرد کے پن کوئی نہ پجی سکے. اللہ تبارک و تعالی کے جن جی رضا مقصود ہوئے پنڈ فرمایا اللہ تعالیٰ منہ کے کہیں کہ محبوب آؤ تو کے پیدا نہ کیوں تو مجھے ربوبیت کے ظاہر نہ کیوں ہو. لولا کا لما خلقت الافلاق ہکڑے روایت ایڑی بڑھتی تھی اگر محبوب تو کے پیدا نہ کیوں تو ہی 7 آسمانے جو کو جھمگٹ ہوئے ان کے نہ بنائے ہو. ہی کائنات سجی بنائی ہے کہ محبوب تو جے صدقے نہ بنائی ہے. ہی مقام و مرتبہ اللہ تعالی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ صدقے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عطا فرمائے. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا. اعلیٰ حضرت فرمائیے تھا وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان جان ہے وہ جہان کی. سمجھو تا کرو مطلب ہے یہ پانچی باڈی ہے ان پانچی باڈی کے مزارا پانچو سا کرو وستو ہے. اکھیوں برابر ہیں وار برابر ہیں ہاتھ برابر ہیں پگ برابر ہیں پیٹ برابر ہے پٹھا برابر ہے کن برابر ہے سجو باڈی برابر ہے. سال ہوئے تو انسان نے ڈیڈ باڈی جواز ہے لاش جواز. جان ہے وہ جہان کی ہی سجی کائنات اللہ کی بنائے لیے پر جیڑی ریتے انسان باڈی انے بدن میں روح انے جان ہے بس محمد مصطفیٰ کی ذات ای جان جہاں ہے ہی مصطفیٰ ہیں تو جہان ہے. اگر حضور نہ ہوئے تو اللہ تعالیٰ ان جہان کے پیدا نہ کیں. ہی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو مقام و مرتبہ. ایک وقت روایت میں آتے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور وٹے آیا. ابو بکر صدیق وہ ہستی ہیں محرم میں بیان کیوں آؤں جب بچپن وٹا تھی کرے نے وہ 15 وریں جو عمر وٹا کرے نے وفات سودی رسول اللہ بھیگا رہا
مکے میں، مدینے میں، سفر میں، حضر میں، رات دن، ہر وقت ہر لمحہ ابو بکر صدیق رسول اللہ بیگا روندا ہوا، اتنے سودی کے مزار میں رسول اللہ کے پڑھے میں سوتےلا ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان ابو بکر صدیق کے مصطفیٰ پوچھیں گا جا ابو بکر آؤں کے رہی ہیں؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہی سرکار کی مہربانی ہے کہ 1400 ورے پہلا پوچھوں جو پانک کی خبر پئی کہ مقام مصطفیٰ کیا ہے۔ خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانے، خدا کرو ہے یہ سوچی ودارے کہ پہچان آئے تو محمد مصطفیٰ کی۔ خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانے، مقام مصطفیٰ کیا ہے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے، مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے، یہ مقام مصطفیٰ ہے۔ ابو بکر صدیق کے پوچھیں تھا حضرت ابو بکر ہن امت میں ابو بکر صدیق کے حضور جی معرفتن ایڑی کہیں کہنا ہے، ظاہر ہے کہ وہاں کیوں انہوں تعریف کیوں انہوں انہیں پاؤنٹا کیے نہ تھی ایڑی تعریف جو حق ادا کیوں انہوں۔ ابو بکر صدیق اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتا جب تعریف کرے کرے نے تھکا، ابو بکر صدیق کی زبان خاموش تھی، اللہ جو رسول جو یا ابا بکرن لم یعرفنی حقیقت غیر ربی، اے ابو بکر مجھے حقیقت کے مجھے پروردگار سوا بیو کوئی پہچانے نہ سکی، مجھے مقام و مرتبہ کرو ہے یہ اللہ جانے انے آؤں جانا، یہ مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اتنے لئے شاعر تھے محمد سر وحدت ہے کوئی رمز اس کی کیا جانے، محمد سر وحدت ہے کوئی رمز اس کی کیا جانے، شریعت میں تو بندہ ہے حقیقت میں خدا جانے، یہ مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہکڑو واقعہ وہاں کے سنائیں لاسٹ میں اجی سجی اچے وارن جو کو 211 تقریر ہوئی نا ان جو تمہید ہے تقریر قاعدے سر کال تھی چالو تھی انشاءاللہ۔ ہکڑو واقعہ وہاں کے سنائیں حقیقت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور جی حقیقت کرو ہے۔ اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی بیوی صاحبہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور جی گھرواری انہیں گھرواری میں وڈو مقام و مرتبو، حضور علیہ السلام زندگی میں 12 شادیوں کیوں 12 ہکو وقت 9 گھرواری کے رکھی جی اجازت ہوئی، 12 نکاح کیوں ان میں 11 گھرواری ایڑیوں ہوئیوں جن جو حضور سے یا تا بیو نکاح ہو یا ترو نکاح ہو، حضرت خدیجہ جو ترو نکاح ہو، کئی جو بیو نکاح ہو، کنواری ہکڑی گھرواری، حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عمر پن گھنے ننڈی کریلا ہے جو کو مستشرقین جو کو جوا دیتا ہے ویسٹرن کنٹریز جا جو کو بنیلا گنیلا یورپ انہیں عیسائی دنیا جا یہ اعتراض کریے تھا جو حضور علیہ السلام پنچی گچ ننڈی عمر دی ایکڑی چھوکری سے شادی کیوں، جدیں سرکار پردو فرمایا تو ام المومنین عائشہ صدیقہ کی عمر ایڑو ہوئی وریں جی، یہ حقیقت پنجے ٹھکانے ہے پر آنکھیں ایکڑے نقطوں آنکھیں سنائیاں، مسلمانوں غور سے سن جا، خاص کر انہیں جوانیاں غور سے سن جا۔ حضور دنیا کے سبق دن لایا ہوا، انسانیت تو سبق مانوی کے صحیح معنی میں مانو اتنے انسان بنیلا مصطفیٰ آیا، مردیں کے عورتیں کے وڈے کے نڈے کے
جنگل میں ریورے کے آبادی میں ریورے کے ہر طرح کے کوالٹی کے انسانے کے سبق ڈیلا مصطفیٰ ہے. سوار تھی سانجی سودی جکو اچے مصطفیٰ ان کے تعلیم دیے. حضور کوئی ایڑو بنگلو نہ بنائے ہوں جو تاڑو ڈے نہیں ویٹا میں. آنکھ ایکڑی نوی گال سنے آنکھ خبر نہ ہوں دی. سنو مصطفیٰ 2 ورے مدینے میں رہا. مسجد نبوی کے باجو میں ہے اور جتے رسول اللہ جو روزو ہے وہ مصطفیٰ جو گھر. حضور جو گھر آجیا باجو میں حضرت فاطمہ دی جو گھر نے پٹھیا بئی گھر واری جا حجرا 7-8 حجرا پٹھیا بیا ہوا. سمجھو تا پوری ذمہ داری سے جاتو جب مصطفیٰ پردو فرماؤ تیاں سودی گھریں کا دروازہ نہ ہوا. کوئی گھر جو دروازہ نہ ہو خالی پردو رکھنا ہوا. مال ملکتا ہوئے نا دروازے متھے تاڑا جات کا لوگ مضبوط ای پانچ رکھو تھا. حضور جی زندگی میں کڑھے دروازوں پر نہ بنائے. ہیڑی سادی زندگی مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی. تو ایرو کو بنگلو نو جو آرام فرمائیے کوئی اچھی نہ بچار چوکیدار باویں ایرو کیے نو. حضور جی آفس پر مسجد, حضور جی سپریم کورٹ پر مسجد, حضور جی عدالت پر مسجد, حضور جو گھر پر مسجد سجو ویوا مسجد میں جا رہا. اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کے ملاقات کرنی ہوئے رسول اللہ سے مسجد میں ملی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ دی جو بپاریں نماز میں ہر وقت حضور جی ہر ادا کے نیریندا ہوا. صحابہ جو کو عشق وہ اللہ جی قسم آئی حدیثوں پڑھو تو آنکھ خیال آتی کہ حضور سے محبت کرو ہوئی صحابہ کی. ارے مو دوتوں کے صحابہ نیریے اٹھا کے کتنا دبا مو تو وہ تو آئے ہکڑوں کے بو کترے امت کی تعلیم ہے نا 1400-1500 ورے تھیا. حضور جی ہر حدا حدیث میں موجود ہے. حضور جی ہر گال کتابیں میں موجود ہے. ان جو صدقوں ہے صحابہ کرام جو کہ صحابہ رسول اللہ کے نیرے ہوتے 12 جی زندگی برابر. ہمیں گھر جی 4 دیواری کے اندر رات جو تو انسان اندر ہوئے گھر میں رات جو فیملی ہوئے بال بچہ ہوئے اتے رہے. ہمیں ان 4 مقام جی 4 دیواری کے اندر رسول اللہ آرام فرمائیے تھا. کدیں اٹھیے تھا, کدیں سمیں تھا, کدیں تہجد پڑھے تھا, دیو کرو عمل کریے تھا, مسواک کترے ڈنن کتنا وقت کریے تھا. ای سجیوں گالیوں بار باریں کے تو خبر نہ پہ گھر سنسار کی حلینوں ای بار بارہ تنہیں دسی سکے. ہی مہربانی ہے کمال ہے ام المومنین عائشہ صدیقہ جو اتنی ننگی عمر میں ایڑو اللہ تعالیٰ انہی کے ذوق انہیں شوق عطا فرمائے ہیں, ایڑو دماغ انہیں ہوشیاری عطا فرمائے ہیں کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا حضرت ام المومنین عائشہ جی کے لکھو یہ امت کے سامنے بتائے ہوئے ہیں. جب مجھے محبوب رات جو ہیڑی ریتے آرام کیا ہوتی مجھے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جی ہی ادا ہوئی تو ہی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی زوجہ پاک ام المومنین عائشہ جی ہزاروں حدیثوں خالی اقوال علماء لکھے آئے ہوں جب دین جو 2/3 66% دین اسلام 66% دین اسلام جب جو کو احکامی حضرت عائشہ صدیقہ جی حدیثیں تھی ثابت تھی. ام المومنین کے اللہ تعالیٰ ایڑو دماغ دینے ہوئے تو حضرت آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ جی گھر آرام فرمائے رہی. رات جو حضور حضرت عائشہ جی گھر آرام فرمائیے تھا. تہجد حضور متے فرض ہوئی آنکہ کئی وقت جو ہے علماء لکھو آئے ہیں حدیث سے ثابت ہے کہ حضور متے نماز تہجد فرض ہوئی پامتے نہ اتنا ہر روز ہوتی دعویٰ اوچھوں برکاتوں نے ودو میں ودو 8 رکاتوں یہ حدیث سے ثابت ہے. 11 وقت پڑھ دعویٰ وطر ادراتو تہجد بھیگی پڑھ دعویٰ
पाण हेवर जेको नमाज़ ईशा बेगी वितर पढ़ो था न इंटाणे हुज़ूर न पढ़दा हुआ अध रात तहज्जुद ला उथी वितर पण उंटाणे पढ़े 8 रकात तहज्जुद जी अने 3 रकात वितर जी टोटल 11 रकातूं अध रात उथी ने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ंदा हुआ कॾहिं कॾहिं किरत टूकी हुए कॾहिं किरत वधारे हुए कॾहिं सॼी रात निकिरी वञे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अने हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हिकिड़ी रात हज़रत आयशा जे घर में हज़रत आयशा कहता है आयशा विचार करिया तो मुझे रब जी बारगाह में सजदो करे इबादत करी हुजूर इबादत ला विया घणे वार लगी आया न उम्मुल मोमिनीन विचार में भी आज विया केदा आगे जो घर जा दरवाजा तो न हो खाली पर्दो ऊंधो पर्दो पण कपड़े जो न कीमती कपड़े जो न ये खजूर जा जेको पन वेंदो मुझे निडपण में ॾिसंदा हुआसीं दस्तरखाननि जा अचींदा हुआ खजूर जे पन जा ने केला जे पन जा टोपियूं पण अचींदियूं हुयूं बिल्कुलु सादो यानी इन टाइप जा पर्दा हुआ वीचार क्यों जो सरकार विया केॾा हाणे औरत आहे न औरत आगे जाम जेकी सौ सची ॻाल्हि हदीस जे हवाले से हिकिड़ो वक़्तु हुज़ूर ॿाहिरि निकिरी विया उम्मुल मोमिनीन हुज़ूर के गोथी लाइ निकिरिया जन्नतुल बकी जेको हज के उमरो क्यों है उन्हीं के खबर है कि जन्नतुल बकी हुजूर जे रोजे थी वधारे छेटी न 2-3 मिनट लगे 3-4 मिनट 5 मिनट 3-4 मिनट हजरत आयशा गोते ले निकरे जे सरकार वया केदा ई कैफियत आके बताई औरत जाते न उनजी पंजे शोहर से मोहब्बत को है न उनकी कैफियत करो आई आके जा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दिसी गड़ो हजरत आयशा के जन्नतुल बकी में बैठो आयशा आया है उम्मुल मोमिनीन आया है समझी गया मुंह के लजेला आया है मुझे तलाश में आया है चो करो ए आयशा आके ये ज अल्लाह ने उन जो रसूल आंजे साथे खयानत करेंदो अल्लाह ने उन जो रसूल आंजे साथे खयानत करेंदा करो मतलब समझो था कि आके अगर ई हुए जो आओ बे के घरवारी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो को आप जो नो घरवारी वयो ने तो वारा फिरती मानी पण उडाखे अने रे पण एकड़े अलग अलग घरे रोज एकड़े घरे एडी रीते तकसीम करेली हुजूर अलैहिस्सलातु समझो था एकड़ो डी हजरत आयशा जे घरे एकड़ो डी हजरत हफ्सा जे घरे मानी पण उडाखे आराम पण उडा करी इन रीते वारा हजरत आयशा हदीस तो मतलब आहो ही समझो यहाँ कि हजरत आयशा तलाश में गया रसूलुल्लाह तो आयशा आके ये जाओ बे के जे घरे हली वियो से अल्लाह ने उन जो रसूल आंजे साथे खयानत नहीं करे नाइंसाफी मोहम्मद रसूलुल्लाह की जिंदगी में ना तो हजरत आयशा जडे अना पाछून गालते अचा तो अध रात हुजूर नमाज ला गया इबादत हजरत आयशा तलाश में निकला लाइट तो वही ना उन जमाने में हुजूर जो फरमान हो गया सुमो तने दियो हो जाए तेल जैतून वगैरह जो तेल उन जमाने में मिल दो इनसे दिया बारिंदा हुआ से पर सुमे तरे दियो हो जाए लाइट न हुई उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा तलाश में किदा हुआ अचानक हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सजदे में जाती सर खैम या अल्लाह से राज़ो न्याज़ गाली चालू हुई अल्लाह ने उनके महबूब की अंगत चर्चा चालू हुई उनमें अलग अलग लिखे हुए हैं जो हो करो पांखे तो पांजी तो अकल महदूद है पांखे समझ में पढ़ना आती पर इतनो जरूर है कि अल्लाह जी जात जे साथे हुजूर जी लो लगेली उनसे कॉन्टेक्ट हजरत आयशा वे तलाश करेला जे हेडो वडो रूम है इनमें एरिया 17 हथ लगभग 20-22 फुट 22 बाई 22 फुट जो रूम वडो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैठो तो कोई आयो घर में अचानक जो मन अंत आए अध रात जो मुझे हुजरे ने अचे वारा चो तो आइए के रसूलुल्लाह के तने हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा आयशा तो या रसूलुल्लाह सरकार आओ आयशा हिया घरवारी ना पण गिनी गणो आवाज में पण मारू सुननी वञे भले लाइट न हो आवाज में
सुञाणी वञे अने पाछो ना गिने चई ॾिनो। हुजूर करो चो मन आयशा, आयशा केर, मन आयशा, आयशा केर। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा घबराई विया। ही करो ना गिनाती आवाज मुझो तो चेता आयशा केर। पहले तो घबराई विया, पोइ चो अना आयशा तो बिनते अबू बकरिन या रसूलुल्लाह, आयशा सरकार वो आयशा जो को अबू बकर जी दी है। अगला सवाल तो मन अबू बकरिन, अबू बकर के, अबू बकर के। हजरत आयशा सिद्दीका पाछा घबराई विया, विचार में पई विया अज रंग बियो है, अज करो गाल है, अबू बकर के नता सुनने, आयशा के नता सुनने। घबराई विया, थोड़ी बार जराक विचारी ने पाछा जवाब देनो। आयशा केर, अबू बकर जी दी, अबू बकर के। पर जवाब हुआ रफीक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अबू बकर जो को मोहम्मद रसूलुल्लाह जो साथी है, वो अबू बकर जो मोहम्मद रसूलुल्लाह जो साथी है। हदीस में रसूलुल्लाह के मन मोहम्मद आए है, मोहम्मद के। आयशा अबू बकर दीदी, अबू बकर मोहम्मद जो साथी, मोहम्मद के रही तो। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा घबराई विया, हाणे करो चो, हाणे तो कोई रस्तो ज नहीं। उलमा इन हदीस के एतिरो बयान क्यों आयो? बाज़ उलमा खास करके सूफिया ने उशाक मौलाना अगिया थोड़ो लिखियो आयो, अगिया करो लिखियो आयो कि हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हिकड़ी रिवायत जनरली है कि पोइ चुप थी विया, चुप थी विया। हिकड़ी रिवायत है हजरत आयशा विचार कयो अज जिंदगी में पहलो मौको है आओ पर पूछा मन अंत या रसूल अल्लाह, आका आई के रहो। दुनिया जी अखियं ते पर्दो है, हकीकत मोहम्मद खुदा जे सिवा कंहिंखे खबर न। अज तो थोड़ी समझ पे। पीर मेहर अली शाह साहब चवन किथे मेहर अली, किथे तेरी सना, गुस्ताख अखियां किथे जालड़ियां। किदा मेहर अली जी जुबान औलिया अल्लाह कहता है आका आंधी हकीकत अल्लाह के सिवा कोई न सुनी सके। चुप कर मेहर अली, इथे जाए नहीं हो बोलन दी। मेहर अली खामोश थई वन, ये मन अंत या रसूलुल्लाह ही जे जो मकाम में कहा कि अल्लाह के सिवा मोहम्मद रसूलुल्लाह की हकीकत कोई सुनी न तो। बहरहाल ॿियो ॾींहुं हज़रत आयशा का पाछा हलिया विया। ॿियो ॾींहुं सुबुह थी तो हुजूर के रात की गाल सॼी सुणाइण, रात की गाल सुणाइण आका ही थियो। ऐं मूंखे पुछिया केरु आयो, आउं चयो आयशा ही आहियां। कई आयशा? अबू बकर जी थी। अबू बकर क्यों? मोहम्मद रसूलुल्लाह जो साथी। तॾहिं ऐं चयो मोहम्मद केरु? हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी गाल सुनी ने चवनि था, हदीस में अचे तो ली मअल्लाह वक्तुन ला यसउ फीहा मलकुन मुकर्रबुन वला नबियुन मुरसलुन। आयशा अल्लाह ने मुझे विच में हिकिड़ो टाइम हुए तो आए है ही इतने दुनिया चेती जो मकाम मुस्तफ़ा क्या है, मोहम्मद का खुदा जाना। अल्लाह ने मुझे विच में हिकिड़ो टाइम हुए तो ला यसउ फीहा मलकुन मुकर्रबुन वला नबियुन मुरसलुन। न तो कोई नबी मुरसल असांजे विच में अचे, न कोई अल्लाह जो फरिश्तो विच में अचे। बस हिकिड़ो कुरा ज़ात मोहम्मद रसूलुल्लाह हुए अने हिकिड़ो कुरा रब अने मौला परवरदिगार की ज़ात हुई। मोहम्मद सिर्र वहदत है, कोई रमज उसकी क्या जाने। शरीयत में तो बंदा है, हकीकत में खुदा जाने। अब जो हजरात दोस्तों टाइम पूरो थी वियो, मूंखे जरा ख़ुशी थी ख़ासी संख्या में। अने अॼु आऊं फेल थियो या कामयाब थियो या सवारे आंजा चेहरा ॾिसी ने ख़बर पए। अगर सवारे पढ़ाई आतो तो मूंखे लगे कि आऊं परीक्षा में पास थी वियो या। अल्लाह ताला मूंखे अने आंखे ने तौफ़ीक़ अता फरमाए। अने आई मड़े सहमत थियो तो 15 मिनट टाइम पर वेलो करे मड़े एतिरी 2:15 के सवारे अची वेंदा। अज 2:30 के चालू थियो, 2:30 थी 11:30
ઇન્શાઅલ્લાહ સવારે 9:15 ને હતો 9:30 થી 11:30 પૂરો ટાઈમ જે સાથે પૂરો કરીંદાસી ઇન્શાઅલ્લાહ. અલ્લાહ તાલા મૂકે આંકે મણી કે તૌફીક અતા ફરમાए. व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. बशर पैदा हो सलाम खैरुल बशर पैदा हो सलाम लाखों दरूद लाखों सलाम खैरुल बशर पैदा हो सलाम खैरुल बशर पैदा हो सलाम लाखों दरूद लाखों सलाम सबको मुयस्सर से वो ये मकाम पहुंचे मदीना में पढ़कर गुलाम सबको मुयस्सर वो ये मकाम पहुंचे मदीना में पढ़कर गुलाम पढ़ते दरूद और पढ़ते सलाम खैरुल बशर में आपको सलाम से अचल जो चमकाता नूर महशर में होगा उसी का ज़हूर से अचल जो चमकाता नूर महशर में होगा उसी का ज़हूर अव्वल से आखिर होने का नाम खैरुल बशर पैदा हो सलाम खैरुल बशर पैदा हो सलाम लाखों सलाम. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على النبي الأمي وعليه صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.